बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 2 सितंबर 2022 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह अल इमरान की आयत 136 में इरशाद बारी ताला है, जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं खुशी में और गम में, और जो गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं, ऐसे नेक लोग अल्लाह को बहुत पसंद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं, वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ारत सियाहत की जानिब से सऊदी अरब में सियाहती वीज़ों यानी टूरिस्ट वीज़ों से मुतल्लिका ताज़ा तरीन कुछ अपडेट आई थी, जो कि मैंने अपने चैनल पर इब्तदाई मालूमात के लिहाज से आप तमाम हजरात से शेयर की। मजीद इस बारे में कुछ वजाहत आई है जो कि इस खबरनामे में शेयर की जा रही है, लिहाजा वीडियो मुकम्मल देखिएगा ताकि पूरी मालूमात आपको समझ में आ सके। सऊदी वज़ारत सियाहत की जानिब से सऊदी अरब में टूरिस्ट वीज़े के कवानीन में बड़ी तब्दीली का एलामिया जारी किया गया है। नए कवानीन के तहत खलीजी ममालिक में रहने वाले गैर मुल्की अफराद अकामा होल्डर भी अब ऑनलाइन सियाहती वीज़े टूरिस्ट वीज़े 3 माह के लिए अप्लाई कर सकेंगे। सऊदी वजीर सियाहत अहमद अल खतीब की जानिब से सऊदी अरब में टूरिस्ट वीज़ों के लिहाज से बड़ी तब्दीली की मंजूरी दी गई है, जिसके मुताबिक खलीजी ममालिक में रहने वाले अकामा होल्डर गैर मुल्की अफराद भी सऊदी अरब का सियाहती वीज़ा ऑनलाइन हासिल कर सकेंगे। खलीजी ममालिक में मुकीम गैर मुल्कियों के अकामे की मुद्दत 3 माह होनी चाहिए, बल्कि इससे थोड़ी ज़्यादा हो तो बेहतर है। उसके बाद 3 माह का वो टूरिस्ट वीज़ा सऊदी अरब में अप्लाई कर सकते हैं, पूरे सऊदी अरब में घूम फिर सकते हैं, उम्रे की सआदत भी हासिल कर सकते हैं। बहुत अच्छी खबर है, सऊदी हुकूमत की जानिब से टूरिस्ट वीज़े के लिहाज से बहुत बड़ी तब्दीली कर दी गई है। वाज़ेह रहे, सऊदी वज़ारत सियाहत की जानिब से मजीद कहा गया कि 49 यानी 49 ममालिक के शहरियों के लिए ऑनलाइन सियाहती वीज़े की सहूलत है। इसके अलावा अमेरिका, बरतानिया या शेंजन वीज़ा रखने वाले या वहाँ मुकीम अफराद भी अब ऑनलाइन ऑन अराइवल या ऑनलाइन सियाहती वीज़े हासिल कर सकेंगे। यूरोपीय ममालिक का वीज़ा रखने वालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सऊदी अरब का टूरिस्ट वीज़ा हासिल करते वक्त इनका यूरोपीय ममालिक का वीज़ा एक्सपायर ना हुआ हो। इसके अलावा वो इस वीज़े में कम से कम एक बार इन ममालिक का सफ़र कर चुके हों। सऊदी वज़ारत सियाहत ने इस हवाले से मजीद कहा है कि टूरिस्ट वीज़े पर आने वाले उम्रा अदा भी कर सकते हैं, ताहम हज नहीं कर सकते। सियाहती वीज़े पर आने वालों को चाहिए कि वो ममलिकत के कवानीन का एहतराम करें और जब भी बाहर निकलें तो अपने शनाख्ती डॉक्यूमेंट्स अपने हमरा हर वक्त रखें, क्योंकि कवानीन के मुताबिक अगर इनके पास ये डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे तो जुर्माने भी हो सकते हैं, जिससे इन्हें मुश्किलात होंगी। गैर मुल्की अफराद जो कि दीगर ममालिक में रहते हैं, अब इनके लिए बड़ी आसानी हो गई है। असीर रीजन में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जब एक नौजवान आसमानी बिजली गिरने से जाँ बहक हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आसमानी बिजली का शिकार होने वाले नौजवान अपने अहले खाना के हमरा महाइल असीर रीजन के नवाही इलाके अल मकीसरा में तफरी की गर्ज से गया हुआ था। जिस वक्त ये खानदान तफरी की गर्ज से गया था, इसी वक्त मौसम इंतहाई खुशगवार था और हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हो रही थी। कुछ ही देर बाद बूंदाबांदी गरज चमक के साथ तेज बारिश में बदल गई। इसी दौरान आसमानी बिजली नौजवान पर गिरी, जिससे वो मौके पर ही जाँ बहक हो गया। तमाम लोग ऐसे मौसम में खंभों, दरख्तों और ऐसी इमारत से दूर रहें जहां पर बिजली गिरने के काफ़ी नुकसानात होते हैं, और ख़ास तौर पर मोबाइल का इस्तेमाल खुली जगह पर ना किया जाए। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि विजिट वीज़े पर आने वाले गैर मुल्की अफराद को अपशर अकाउंट की सहूलत नहीं है, लिहाजा अपशर अकाउंट के लिए ज़रूरी है कि हर सूरत में अकामा इनके पास मौजूद हो। अकामा होल्डर को ही अपशर अकाउंट खोलने की इजाज़त है।
وہ غیر ملکی افراد جو وزٹ ویزے پر آتے ہیں وہ کسی نہ کسی کے ریفرنس سے آتے ہیں، کوئی نہ کوئی انہیں وزٹ ویزے پر بلاتا ہے، لہٰذا اسے ہی ابشر اکاؤنٹ حاصل کرنے کی اجازت ہوگی۔ ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے وزٹ ویزے میں تبدیلی کی جا سکتی ہے، اسے اپ ڈیٹ کرایا جا سکتا ہے، مگر وزٹ ویزے پر ابشر اکاؤنٹ کھولنے کی سہولت نہیں ہے۔ سعودی عرب میں سعودی ایئر لائن کی جانب سے نئی فضائی کمپنی شروع کرنے کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہیں۔ نئی ایئر لائن کا نام RIA بتایا جا رہا ہے۔ عربین بزنس کے حوالے سے تازہ ترین اپ ڈیٹ آئی ہے کہ نئی فضائی کمپنی کے قیام کے بارے میں گزشتہ 12 ماہ پہلے کام کیا گیا تھا۔ کمپنی کا قیام سعودی انویسٹمنٹ پبلک فنڈ کے تعاون سے کیا گیا ہے۔ انویسٹمنٹ فنڈ کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے کہ نئی ایئر لائن بین الاقوامی فضائی کمپنی کے طور پر کام کرے گی، جو کہ سعودی عرب کے لحاظ سے سعودی ایئر لائن کے بعد دوسری بڑی کمپنی میں شمار کیا جائے گا۔ نئی فضائی کمپنی کا ہیڈ آفس ریاض میں ہوگا۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ شروع ہونے والی نئی ایئر لائن 150 ممالک کی پروازیں شروع کرے گی، جن میں یورپ، شمالی اور جنوبی امریکہ، افریقہ اور ایشیائی ممالک شامل ہیں۔ واضح رہے، فضائی شعبے کی ترقی مملکت کے ویژن 2030 کا اہم ترین حصہ ہے، جس کے اہداف میں اس سال 2030 تک سالانہ 30 ملین مسافروں کو فضائی سہولت فراہم کی جائے گی۔ سعودی عرب کے ہمسایہ ممالک میں بھی ایک سے زائد ایئر لائن، خاص طور پر متحدہ عرب امارات میں ایک سے زائد ایئر لائن اس وقت وسیع پیمانے پر کام کر رہی ہیں۔ ان تمام صورتحال کے بعد سعودی عرب میں بھی بڑی شدت سے اس بات کی کمی محسوس کی جا رہی تھی کہ انٹرنیشنل لیول پر ایئر لائنز کو مزید بڑھایا جائے، جس کا اہداف 2030 کے لحاظ سے جاری کیا گیا۔ اس کی ابتدائی معلومات جب آئی تھیں تو میں نے شیئر بھی کی تھیں۔ اب باقاعدہ اگلے چند دنوں میں اس پر کام شروع ہو رہا ہے اور نئی فضائی کمپنی پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور دیگر ایشیائی ممالک کے ساتھ ساتھ افریقی، ایشیائی اور جنوبی امریکی ممالک، یورپی ممالک میں اڑان بھرتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ مدینہ منورہ بلدیہ کی جانب سے تازہ ترین اپ ڈیٹ آئی ہے کہ بجلی سے چلنے والی گاڑیوں کے لیے عوامی مقامات پر چارجنگ اسٹیشن یا پوائنٹس لگانے کے منصوبے کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ ریجنل بلدیہ کی جانب سے الیکٹریکل گاڑیوں کو چارج کرنے کے پوائنٹس کی تنصیب کا منصوبہ وزارت توانائی کے تعاون اور اشتراک سے کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بلدیہ کی جانب سے ایسے عوامی مقامات کا جائزہ لیا گیا جہاں یہ پوائنٹس آسانی سے لگائے جا سکتے ہیں اور عوام کو کسی مشکل کا سامنا بھی نہ کرنا پڑے۔ واضح رہے، دنیا بھر میں الیکٹریکل گاڑیوں کے استعمال میں روز بروز اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ سعودی عرب میں بھی الیکٹریکل گاڑیوں کا رواج کافی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اس حوالے سے گاڑیوں کے بڑے ٹھیکے بھی دیگر ممالک کو جاری کیے گئے ہیں۔ سعودی عرب میں وسیع پیمانے پر الیکٹریکل گاڑیاں آنا بھی شروع ہو چکی ہیں، بلکہ آنے والے دنوں میں سعودی عرب میں ہی مینوفیکچرنگ بھی شروع ہو جائے گی۔ اسی لحاظ سے چارجنگ سٹیشن یا پوائنٹس کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہوگی۔ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے بلدیہ کی جانب سے ایسے عوامی مقامات اور پارکوں کا جائزہ لیا جا رہا ہے جہاں یہ پوائنٹس نصب کیے جائیں گے۔ اب اس پر کیا چارجز ہوں گے، کیونکہ گاڑی کو چارج کرتے وقت بجلی کی ضرورت ہوگی، اس بارے میں ابھی کوئی وضاحت جاری نہیں کی گئی ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ سعودی عرب میں اکثر گاڑیاں الیکٹریکل لیول پر چلتی ہوئی نظر آئیں گی، جس سے آلودگی میں بہت زیادہ کمی ہو سکتی ہے۔